रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना कुरान पाक निकाल लें, प्लेन टेक्स्ट वाला, तर्जुमे वाला नहीं, जिस पर तफसीर लिखी हो वो वाला नहीं। तो अपने सारे नोट्स बंद कर दें, तर्जुमे और तफसीर वाला कुरान या सिपारा जो भी है उसको बंद कर दें। पेंसिल्स ले ली हाथ में। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु उअ्बुदू रब्बकुम। देखें बा के ऊपर क्या है? पेश, जबर नहीं है, इसको मार्क कर लें। या अय्युहन नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी। या अय्युहन नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी। ज़ाल को किस तरह पढ़ेंगे? नरमी से। फिर से पढ़ें। रब्बकुमुल्लज़ी। या अय्युहन नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम। खलक़कुम। अब पहले क़ाफ है फिर काफ है। खलक़कुम। वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम। वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम। या अय्युहन नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम। फिर से पढ़ेंगे, एक आवाज में पहले सांस ले लें, फिर से। जी, ये जो लफ्ज़ है उअ्बुदू, दाल के बाद क्या है? वाव। जब ये वाव आएगा तो किससे पढ़ेंगे? उअ्बुदू। सिर्फ पेश नहीं पढ़ेंगे, पेश के साथ आगे वाव है उसको भी पढ़ेंगे। फिर से पढ़ेंगे। फिर से।
لعلكم تتقون لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء فراشا والسماء بناء इस हमजा को मार्क करें والسماء بناء इस हमजा को वाज़ेह करें الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فأخرج به من الثمرات رزقا لكم देखें فأخرج أخرج नहीं है ठीक है فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون تجعلوا لله أندادا आवाज पे तवज्जो दें أندادا وأنتم تعلمون فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم
تعلمون فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا فأتوا فاتوا नहीं فأتوا وإن كنتم في ريب ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا نزلنا على عبدنا فأتوا फिर से वइन فأتوا بسورة من مثله وادعوا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم वदऊ इसको वदऊ यूं नहीं पढ़ेंगे वदऊ क्यों वदऊ यूं क्यों नहीं पढ़ेंगे और वदऊ यूं क्यों पढ़ेंगे आइन के ऊपर पेश है देखिए अगर पेश सिर्फ होती तो सिर्फ ऊ भी काफी था लेकिन आगे क्या आ रहा है इसलिए इस वाव को पढ़ेंगे वदऊ शुहदाअकुम शो की आवाज नहीं आएगी वदऊ शुहदाअकुम शुहदाअकुम فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم
फिर से मिम मिस्लिही मिम मिस्लिही इसको मिस्लिही यूं नहीं पढ़ेंगे। फिर से फ़अतू फिर से वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين फिर से एक आवाज में وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين شهداءكم من شهداءكم من دون الله अपने वदऊ إن كنتم صادقين صادقين दाल की जो जेर और बारीक करें صادقين صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فإن لم नहीं है فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس وقودها الناس والحجارة
والحجارة وقودها الناس والحجارة ध्यान से सुने और देख कर पढ़ें। وقودها الناس والحجارة فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا फिर से कुल्लमा قالوا هذا الذي رزقنا من قبل قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.